अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर खिताब से मुखातिब है लेबॉर्ट्री, जो पाकिस्तान लेबॉर्ट्री है उसके अंदर एक और चुनतखब हुकूमत बना दी गई है। एक और चुनतखब वज़ीर आज़म को वजारत का ढोल उसके गले में डाल दिया गया है। लेकिन आप यकीन करें, आज दुनिया भर में जो सियासतदान होगा, जो भी दुनिया भर का अखबार, मीडिया या टेलीविजन उसने देखा होगा, उसने बाहर जाकर अपने कानों को हाथ लगाकर एक ही ख्वाहिश की होगी कि पॉलिटिक्स में अगर कोई उसका ताकुब करे, उसका पीछा करे तो जो मर्जी करे, लेकिन इमरान खान उसका ताकुब ना करे, इमरान खान उसका पीछा ना करे। यकीन माने कि यह जिल्लत, इतनी दुर्गत, इतनी तबाही, इतनी बर्बादी, इतनी नहुसत, इतनी बड़ी शिकस्त, ये खान ने डायनेस्टीज का जनाजा निकाल कर रख दिया है। दुनिया भर का सियासतदान आज पनाह मांग रहा होगा कि कोई उसके मुकाबिल हो, या कोई उसके पीछे आए, या कोई उसे चेज करे, या उसके सामने खड़ा हो, तो वो इमरान खान ना हो। यकीन माने पाकिस्तान में मिसालें दी जाती थी नेल्सन मंडेला की, आयतुल्लाह खुमैनी की, लेकिन पाकिस्तानी इस नस्ल ने, नौजवान नस्ल ने खुद देखा है इमरान खान के रूप में, जिसने डायनेस्टीज को हरा कर रख दिया है। कौमी असेंबली के अंदर शहबाज साहब ने तकरीर की है, और यह तकरीर नहीं थी, ये एक अजीब और गरीब सा कुछ था जो सारी जिंदगी इनका ताकुब करेगा, पीछा करेगा। बौखलाहट थी, खामोशी थी, मायूसी थी, एक बंजरपन था, एक तबाही थी, बर्बादी थी, खंडरात थे जो नजर आ रहे थे। शहबाज साहब जो कुछ बोल रहे थे, यानी वो सिर्फ बोल रहे थे, और यहां से बात, यानी यहां से कन्वे मैसेज जुबान तक नहीं हो रहा था। कोई समझ नहीं आ रही थी वो क्या बोल रहे हैं, उन्हें भी नहीं पता था कि वो क्या बोल रहे हैं। उनके साथ बैठे हुए उनके भाई नवाज शरीफ साहब, उन्हें भी नहीं पता था कि ये क्या हो रहा है, किसी को कुछ पता नहीं था क्या हो रहा है, लेकिन सबको सिर्फ एक बात पता थी कि यहां पर इमरान खान का साया मौजूद है, इमरान खान यहां पर खड़ा है। और ये मैं खुद से नहीं कह रहा, बल्कि बैनुल अक़वामी मीडिया इस बारे में लिख रहा है कि उस असेंबली के अंदर हमें इमरान खान का साया महसूस होता है। बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि आज जीत भी शर्मिंदा है, आज वजारत भी शर्मिंदा है, और यकीन माने ये जो इक्तदार है आज अडयाला जेल में गया होगा और जाकर इमरान खान से मुसाफा करके आया होगा। यानी इतनी बड़ी जिल्लत, इतनी बड़ी तबाही, शहबाज साहब के सामने ले जाकर उन्होंने बूट पॉलिश ऐसे ऐसे करके मले हैं, लिटरली बूट पॉलिश मले हैं, और बूट पॉलिश नहीं बल्कि बुरश और पॉलिश को मला है, और ठीक ठाक मला है, और अचानक से वो वहां से वो जो बुरश है और पॉलिश है वो गायब हो जाती है। तो बड़ा इंटरेस्टिंग मामला है, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन मेरे ख्याल में सारे मामले को बेहतर तरीके से डिफाइन सिर्फ ये सिबगतुल्लाह विर्क साहब ने किया है। वो लिखते हैं, कभी जीता नहीं था, मैंडेट पर डाका डालकर जिल्लत उसके चेहरे पर मल दी गई है। एक हकीकी फातेह का चेहरा देखना हो तो कैमरा अडयाला जेल भिजवाएं, जीत भी फखर से झूम ना जाए तो कहना। और ये सच है, आज अगर अडयाला जेल कैमरा लेकर जाएं, आपको असल फातेह नजर आएगा, आपको असल वजीर आजम नजर आएगा, आपको एक आजाद शख्स नजर आएगा, आपको एक दिलेर लीडर नजर आएगा, आपको चेहरे की चमक नजर आएगी। लेकिन जब उमर अय्यूब साहब जब तकरीर करने उठे, तो चूंकि कैमरा और खान की तस्वीर और फिर बहुत सारा टीवी म्यूट भी हो जाता था, इन तस्वीर भी हटा दी जाती थी, उन्होंने अपने दाएं बाएं हर साइड पर इमरान खान की तस्वीर लगाई, ताकि जिस तरफ से भी ये कैमरा लगाए इन्हें इमरान खान नजर आए। इमरान खान इनके लिए अजाब बन गया है। आज कौमी असेंबली के अंदर, कौमी असेंबली के बाहर, हर जगह पर इमरान खान मौजूद था। इससे पहले कौमी असेंबली में इनकी जलालत हुई, लेकिन अब इंटरनेशनल मीडिया इस बारे में क्या लिख रहा है वो भी आप पढ़ लीजिएगा, वो भी सुन लीजिएगा। जो इस हुकूमत के हमदर्द हैं वो भी कम से कम चले छोड़े पाकिस्तान में कहते हैं ये इमरान खान के सपोर्टर्स हैं। आप बैनुल अक़वामी मीडिया देखें, दुनिया आपके बारे में क्या लिख रही है, दुनिया आपके बारे में क्या बयान कर रही है। अगर नहीं पढ़ सकते तो उसे गूगल ट्रांसलेट करें, या किसी के पास लेकर जाएं और फिर दीवारों के साथ टकरे मारें कि बैनुल अक़वामी मीडिया आज आपके बारे में क्या लिख रहा है। यहां से, जहां पर मैं रहता हूं, यहां से कौमी असेंबली कोई 30 से 35 मिनट दूर है। मैंने उठा, मुंह धोया, उसके बाद जनाब सारे काम किए, फिर मैं कौमी असेंबली, और शहबाज साहब ने तकरीर शुरू कर रखी थी, फिर मैं कौमी असेंबली के अंदर पहुंचा, फिर अंदर गया, फिर गैलरी तक पहुंचा, और तब भी उनकी तकरीर जारी थी। कोई समझ नहीं आ रही थी क्या बात कर रहे थे। यानी आप वज़ीर आज़म हैं, आप एक नई हुकूमत बनी है, इतने बड़े कियोस के बाद बनी है, तो की जा रही थी कोई इंटेलेक्चुअल बातचीत होगी, कोई कन्वर्सेशन होगी, सबको गले लगाएंगे। उठ जाते, कहते आ जाइए उमर मेरे गले लगे, आ जाओ जी मरवत मेरे गले लगो, छोड़ो जी बाकी सब चीजें सॉर्ट आउट करेंगे, आपके जो इलेक्शन के ऊपर आपके जो तनाज़ात है वो भी हल करें, इधर आए मेरे गले लगे, इधर आए, इधर पप्पी, उधर गले मलना, एक माहौल बना देते। लेकिन उन्होंने उठकर शुरू किया, हमने जंगला बस दी, हमने मेट्रो दी, मैं बीआरटी की तरफ नहीं जाता, वो किसी और दिन का मेरा मौजू होगा। यानी ये वज़ीर आज़म की तकरीर नहीं थी। और वो किसकी तकरीर थी वो उन्होंने खुद बता दिया कि जो ही उन्होंने तकरीर शुरू की, उन्होंने कहा मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूं कि मुझे अपोजिशन लीडर मुंतखब किया है, जो अपोजिशन में बैठता है। यानी जो सीटें इनके पास मौजूद है वो अपोजिशन की भी नहीं है। यहां पर भी एग्जेजरेट कर गए हैं, यहां पर भी एग्जेजरेट कर गए हैं। और मेरे ख्याल में ये जो जिन्होंने ज़ाहिर चुनतखब किया है, उन्होंने अपने सर के ऊपर ऐसे हाथ मारा होगा कि यार वज़ीर आज़म बनाया है, खुदा की बात, पहले खुद तो कन्विंस हो जाएंगे आप वज़ीर आज़म है, आपको वज़ीर आज़म बना दिया गया है। तो एक अजीब व गरीब मामला आज वहां पर शुरू किया गया। लेकिन इतनी तगड़े नारेबाजी, इतना तगड़ा प्रोटेस्ट हुआ
کہ بہت سارا یعنی ایسا تاثر بھی ملا کہ خدا نہ خواستہ کہیں مکے شکے نہ چل جائیں، یعنی بالکل ایک سکافل ہونے کا خطرہ تھا چونکہ اتنا میسو پروٹیسٹ تھا۔ شہباز صاحب نے 1 گھنٹے سے زیادہ تقریر کی ہے اور تحریک انصاف کا ایک بھی بندہ اس ٹائم میں بیٹھا نہیں، یعنی ان کی انتہا ہے۔ ہم 10 منٹ کھڑے لے کر تھک جاتے ہیں، لیکن یہ کھڑے رہے، شہباز صاحب کے سامنے کھڑے رہے، فل اپنی آواز میں یہ نعرے بازی کرتے رہے، اور اتنی خوفناک نعرے تھے کہ شہباز صاحب کو سمجھ نہیں آیا، یعنی وہ بوکھلا گئے، ان کی حواس باختہ ہو گئی، انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ پہلا نقطہ کیا ہے، دوسرا کیا ہے، تیسرا کیا ہے، بس وہ اسی کلاک میں گھومتے رہے۔ میاں صاحب ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، نواز شریف صاحب، اس پورے ٹائم میں ویژولز نکال لیں، میاں صاحب کے چہرے کے اوپر ایک مسکراہٹ، ایک سمائل، صرف ایک سمائل، باقی چھوڑے ساری باتیں، ایک مسکراہٹ کے چلو بندہ وزیر اعظم بن گیا ہے، اپنی حکومت بن گئی، شاباش ہے جی، نہیں، ایک مسکراہٹ بھی نہیں تھی، کیونکہ سب کو پتا ہے کہ ہوا کیا ہے، سب کو پتا ہے ووٹ کس کا تھا، سب کو پتا ہے یہ کھیل کیا ہوا ہے۔ لیکن پہلے یہ ویڈیو دیکھ لیں، آج چیری بلوسم باقاعدہ سے گئی ہے، یہ جمشید دستی صاحب ہیں، انہوں نے چیری بلوسم کی ڈبی اٹھائی ہوئی اتنی بڑی اور اتنا برش اٹھایا ہوا ہے، اور یہ ایسے ایسے کرتے ہوئے گئے ہیں کہ جناب یہ دیکھیں، یہ جناب اس برش اور اسے پالش ہوتی ہے، پالش کر کے جو چمکاتے ہیں نا، وہ یہ وہ والی تھی جس کے باقاعدہ سے وہ لائٹ پڑتی ہے، یعنی وہ والی چمک، اور وہ لے کر اسمبلی کے اندر گئے۔ بعد میں چونکہ بہت سارے صحافیوں نے خبریں دی، میں نے ان سے پوچھا کہ وہ برش پالش کدھر گئی، تو انہوں نے کہا جناب وہ غائب ہو گئی ہے اسمبلی سے، آگے پیچھے کہیں ہو گئی ہے، پتہ نہیں کدھر گئی، تو وہ چیری بلوسم اور پتہ نہیں وہ کدھر گئی ہے۔ لیکن بین الاقوامی میڈیا کیا لکھ رہا ہے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ دا واشنگٹن پوسٹ لکھتا ہے، بلکہ اس پہلے سی این این دیکھ لیں، سی این این لکھتا ہے شہباز شریف elected پاکستانی پرائم منسٹر فار a second term after controversial elections، کہ متنازعہ ترین انتخابات کے بعد شہباز شریف کو وزیر اعظم بنا دیا گیا ہے۔ اس کے بعد آپ کے بارے میں، ہمارے بارے میں بلکہ واشنگٹن پوسٹ کیا لکھتا ہے، واشنگٹن پوسٹ لکھتا ہے لا میکر اسپیک پاکستانی لیڈر بٹ خان's shadow looms from the prison، کہ شہباز شریف کو وزیر اعظم بنا دیا گیا ہے، لیکن عمران خان کا سایہ جیل سے باہر نکل رہا ہے، جیل سے باہر نکل کر اسمبلی تک پہنچ رہا ہے عمران خان کا سایہ۔ خلیج میگزین لکھتا ہے فرام 1947 ٹو فارم 47 اسٹوری آف پاکستان، کہ اصل پاکستان کی حقیقت یہ ہے کہ 1947 سے لے کر فارم 47 تک، 47 تک، یہ ہے پاکستان کی اصل سٹوری جو کہ خلیج ٹائم لکھ رہا ہے۔ یہ خلیج ٹائم کو پتا چل گیا کہ اصل مسئلہ کیا ہے۔ اب ایک انٹرویو ہوا ہے، ہمارے ادارے نے کیا، سیاست دو پی کے نے، اور اس انٹرویو میں طیبہ راجہ صاحبہ کا انٹرویو کیا گیا۔ انہیں 9 مئی کے بعد گرفتار کیا گیا تھا، اور یہ وہی نوجوان لڑکی ہیں جن کا دوپٹہ کھینچا گیا تھا لاہور کی سڑکوں کے اوپر سر عام۔ انہوں نے ایک بات کی ہے اور اس بات نے پاکستان میں سب کو چونکا دیا، اور یہ بڑی خوفناک قسم کی بات ہے اور انتہائی سنجیدہ بات ہے۔ وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ جب مجھے گرفتار کیا گیا اس کے بعد آدھی رات کو میری والدہ کو ایک میسج جاتا ہے، میسج واٹس ایپ کا تھا، اور واٹس ایپ کے میسج میں ایک ویڈیو بھیجی گئی۔ ویڈیو یہ تھی کہ کیمرہ چھت سے لگا ہوا تھا اور 3 پولیس والے، پولیس کی وردی میں 3 پولیس والے ایک خاتون کے ساتھ، یو کین انڈرسٹینڈ، خاتون کے ساتھ وہ یعنی بڑی انہوں نے زیادتی کی، اور اس کو باقاعدہ سے فلمایا گیا، اور وہ کہتی ہیں کہ وہ ویڈیو پھر میری ماں کو بھیجی گئی ان نون نمبر سے، اور کہا گیا کہ یہ طیبہ راجہ کے ساتھ ہوا ہے۔ وہ کہہ رہی میری ماں تہجد کے لیے اٹھی تھی، لیکن انہیں یہ ویڈیو بھیجی گئی کہ 3 پولیس والے کسی خاتون کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ڈریسنگ تھی وہ بھی میچ کرنے کی کوشش کی گئی، یعنی جو طیبہ راجہ جب گرفتار ہوئی اس وقت کی جو ڈریسنگ تھی اور یہ والی، یعنی اسے تھوڑا سا میچ کرنے کی کوشش کی گئی، دو کے ظاہر ڈیفرنس موجود تھا۔ وہ کہتی ہیں جس نمبر سے بھیجی گئی نمبر آج تک بند ہے، نمبر کے بارے میں کسی کو پتا نہیں ہے، لیکن یہ ویڈیو بھیجی گئی ہے۔ اگر ویڈیو بھیجی گئی ہے، نمبر بند ہے، لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ ہوا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ طیبہ راجہ تو نہیں، لیکن پولیس، پھر یہ کیمرہ، اور پھر اس طرح کے ویڈیو، اور وہ بھی خاتون کے ساتھ، اس کا مطلب ہے پریزن کے اندر، جیل کے اندر ہی خدا نخواستہ ان کے دعوے کے مطابق کچھ نہ کچھ ہوا ہے، کسی خاتون کے ساتھ ہوا ہے۔ اب یہ الارمنگ ہے، یہ اکراس دا لائنز، یعنی کسی بھی پولیٹیکل پارٹی، کوئی بھی سیاسی جماعت ہو، یہ اس سے پرے بات ہے۔ یہ کسی بھی سیاسی جماعت کی کسی بھی خاتون کے ساتھ یہ نہیں ہونا چاہیے، کسی بھی عورت کے ساتھ، کسی بھی پولیٹیکل ورکر کے ساتھ، کسی بھی ایون دشمن کی بیٹیوں کے ساتھ، خواتین کے ساتھ بھی یہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ظلم ہے، زیادتی ہے، اس کی اب انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، اس ساری چیز کو کھل کر سامنے لانا چاہیے کہ جناب یہ اس ویڈیو کے کیا معاملہ ہے، یہ بھیجنے والا کون ہے، یہ بھیج کر وہ میسج جو دینا چاہ رہا تھا وہ تو سب کے سمجھ میں آتا ہے، لیکن یہ ویڈیو بنائی کیسے گی، یا واقعتاً کسی خاتون کے ساتھ یہ کچھ ہوا ہے، اوبویسلی ہوا ہوگا تبھی جا کر ویڈیو بنی ہے۔ تو یہ سارا ماجرا کیا، چونکہ یہ بڑی خوفناک کہانی ہے جو پہلی دفعہ کھل کر سامنے آ رہی ہے، اور یہ دردناک بھی ہے اور یہ عبرتناک بھی ہے، لہذا اٹس ہائی ٹائم کہ ان سارے معاملے کو انویسٹیگیٹ کیا جائے، نہیں تو ایسی سٹوریز اگر اور سامنے آ گئی تو جس پولیس کا ایک باقاعدہ سے پکچر پینٹ کی جا رہی ہے، بہت زیادہ مشکل ہو جائے گی، بہت زیادہ مشکل ہو جائے گی۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔